ओ भैया जी छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं, जहां मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों। एक आज आपको अमल ना बताऊं, जो लोग कहते हैं कि मैं यार फलां वजीफा मैंने किया, फलां किया। अच्छा, मैं भी आपको बुजुर्गों के वज़ाइफ बताता हूँ, हैं जी, अजमूदा बहन भाइयों के वज़ाइफ बताता हूँ। कई लोग बताते हैं ना कि हमने फलां वजीफा किया, तो अजहर साहब के वज़ाइफ बताता हूँ। आज मैं अपना तजर्बा शुदा अमल एक बताऊंगा, और थंबनेल पर मैंने क्या लिखा है जरा पढ़ें, गौर करें। सारे वजीफे छोड़ो, हैं क्या मैं ही रहा हूं, ये इसमें कोई शक नहीं, लेकिन सारे वजीफे छोड़ने की जरूरत ना है। हर वजीफा अपना तसीर रखता है, लेकिन ये एक वजीफा जो मैं आपको बताऊंगा ना, एक वन वजीफा है जी। ये वजीफा जो मैं आपको बताऊंगा ना, गैब से दौलत वाले हाथ जी, ये देखो, गैब से दौलत वाले हाथ, गैब से दौलत वाले हाथ तुम्हें रिजक पहुंचाएंगे, पैसा पहुंचाएंगे। मेरा अजमूदा है। और यकीन करें, एक होता है ना कि बंदा जिंदगी करता रहे फिर तो अमल बन जाता है ना। मैं सच बात कहूंगा, हालांकि मेरे अपना यानी कि एक किस्म का पर्दा उठाने वाली बात है। ये अमल मैं कभी भूल भी जाता हूँ, बल्कि ज्यादातर भूल जाता हूँ, लेकिन शुक्र है कुछ दिन हुए लगातार मुझे भूलता ही नहीं है। लेकिन मैं कहना ये चाहता हूं कि जब भी मैंने अमल किया, मुझे अल्लाह गैब से पैसा देता है। मुझे, मैं अपनी बात कर रहा हूं, फलां ईमेल आई, फलां कमेंट आया, फलां बुजुर्ग ने बताया, वो भी ठीक है, लेकिन जब अपना अपना तजर्बा बयान करे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिईलाफि कुरैशिन ईलाफिहिम रिहलतश शिताए वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। हैं यार, तुम्हें अल्लाह रिजक देगा, पैसा देगा, तुम्हारी नस्लें खाएंगी, तुम्हारे खौफ को अल्लाह दूर करेगा, तुम्हारी परेशानियों को अल्लाह दूर करेगा। मैं कहता हूं कि चले एक बार कह लेता हूं ना यार, खाना पूरी के सारे वजीफे छोड़ो और एक लफ्ज का वजीफा कर लो। गैब से दौलत वाले हाथ उसी वक्त तुम्हारी तरफ पैसा फेंकेंगे। बिल्कुल, ये आजमाओ बेशक। तुम्हें पैसा में क्या, दौलत के अंबार मिलेंगे। तुम्हारा जो घर है ना, यही बैंक बन जाएगा, है जी। आजमाने वाली बातें हैं ना। और ये अमल करने वाला बड़ी बार बता चुका हूं, फिर बताता हूं। 7 नस्लें, रब तुम्हारी 7 नस्लों को निहाल, निहाल समझते हो, पंजाबी का लफ्ज है। बंदा निहाल हो जाता है, आए दौलत, खुशियां, रिज़्क़, मजे ही मजे हैं। अगर शादी नहीं हो रही, शादी हो जाए। अगर तुम्हारे हालात इस तरह के हैं कि जहां जाते हो तुम्हें कोई इज्जत का, मतलब है कि कोई इज्जत वाला लफ्ज नहीं बोलता है, बेइज्जती करते हैं या अतक कर जाते हैं, बेइज्जती ना सही, थोड़ी सी होता है ना, एहतराम नहीं किया जाता। तो ये अमल जो करेगा, इंशाल्लाह मेरा अज़मूदा है, अल्लाह उसको रिज़्क़ भी देगा, पैसा भी देगा, इज्जत भी देगा, शोहरत भी देगा, और किसी वजीफे की भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं मशवरा नहीं देता कि वजीफे छोड़ दो, लेकिन ये करोगे ना, ऐसे गम दूर होंगे, ऐसी परेशानियां दूर होंगी, ऐसी मुसीबतें जाएंगी कि आप कहोगे यार, क्या कहोगे आप, आपको सोच ही नहीं आएगी कि यार वो फलां वजीफा करना है। यानी बंदा याद रखें, एक बुजुर्ग पता क्या फरमाया करते थे कि अगर तुम चाहते हो ना गमों में, परेशानियों में रब तुम्हारा साथ दे, तुम्हारी दुआएं कबूल हो, तो खुशियों में भी वजीफे और दुआ किया करो। लेकिन जब ये आप वजीफा करोगे ना, तो आप भूल ही जाया करोगे, क्योंकि खुशी में बंदा भूल जाता है, हालांकि भूलना नहीं चाहिए। तो अमल आपको बताता हूँ, आपसे गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि मेरी हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, जब से मुझे इस वजीफे का पता चला, मुद्दत हो गई, अभी नया नहीं पता चला, कि
پھر یاد نہیں رہتا تھا مجھے پڑھنا، جب پڑھنا ہوتا ہے یاد نہیں رہتا تھا، بھول جاتا. سچ بات ہے، بے شک میری بے عزتی کر لو آپ، لیکن اب یہ بھی لوگ کہیں گے یار لوگوں کو وظیفے بتاتا ہے اور خود بھولتا ہے. بس یار کیا کروں، بھول جاتا ہوں جب سے بزرگ ہوا ہوں میں. تو جو بندہ چاہتا ہے کہ زندگی میں خوشی اس کی ساس بن جائے، بیوی بن جائے، یا خوشی تمہارا شوہر بن جائے. ہوتا ہے نا، لڑکیاں بھی تو شادی کرنا چاہتی ہیں. کئی ایسی لڑکیاں مجھے کمنٹ آتے ہیں کہ فلاں لڑکا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اس سے شادی ہو جائے. تو اس میں غلط بھی تو نہیں ہے، کوئی گناہ کا انہوں نے خیال تو نہیں نہ کیا. شادی ہے، شادی بالکل اپنی مرضی سے کرنے کا ہر بندے کو حق ہے، لیکن والدین کی اجازت بھی شامل ہو، وگرنہ میں اس نکاح کے خلاف ہوں جو بھاگ دوڑ کر لوگ کر جاتے ہیں. میں اس کو نہیں مانتا. ولی کی اجازت کے بغیر ہرگز نہ جائیے گا. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ جب تم اپنے بزرگوں کو دکھ دو گے نا تو پھر ان کی ہاں لگے گی آپ کو. اور اچھا خاصا مثال کوئی لڑکی ہے کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی ہے تو بے شک وہ سونے میں تولنے کے قابل لڑکا کیوں نہ ہو، جو تمہارے بزرگوں کی ہے نا وہ پھر برباد کر جائے گی. صحیح سونے میں تولنے کے قابل لڑکا بھی ہو سکتا ہے کوڑا کرکٹ بن جائے. تو عمل آپ کو بتاتا ہوں، گزارش ہے ویڈیو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں، اور ایک کمنٹ بھی کریں جس میں نام اور شہر کا نام لکھیں. شاید میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، معذرت چاہتا ہوں. تو بہرحال میں یہ بتا رہا تھا کہ جب سے میں نے یہ وظیفہ شروع کیا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر میرا کام اللہ تعالیٰ غیب سے کرواتے ہیں. وہ ہے سورہ قریش کا. دیکھو کوئی مسلے نہیں بچھانے، کوئی دائرے نہیں کھینچنے، کوئی حصار نہیں کھینچنے، کوئی جناب لمبا تسبیحیں نہیں ہے. بس کیا ہے، تمہارے سامنے کھانا آیا نا، یہ نظر آ رہا ہے، یہ مرغا بھی دیکھ لیں، یہ روسٹ مرغا، ٹھیک ہے. اب یہ دال دیکھ لیں، ٹھیک ہے. اب پانی دیکھ لیں، نظر آ رہا ہے. اب کوئی کولڈ ڈرنکس دیکھ لیں، چلیں. اچھا فروٹ کوئی دیکھ لیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، تربوز، ٹھیک ہے. آم دیکھ لیں. کوئی چیز آپ کھانے لگو نا تو آپ کو چاہیے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تو آپ پڑھتے ہیں. کھانے سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھو تو شیطان شامل ہوتا ہے اور برکت ساری چلی جاتی ہے. بسم اللہ پڑھ کے آپ کہا کرو، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے لَإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ. یہ عمل جب آپ کرنا شروع کر دو گے نا، ایک لفظ ہے یا ایک ہی صورت ہے نا، تین لائنوں کی صورت ہے. زبانی دیکھیں، میں کوئی حافظ قرآن نہیں ہوں، یاد رکھیے گا. چلیں قرآن دیکھ کے تو چلو میں پڑھ لوں گا نا، لیکن حافظ قرآن میں نہیں ہوں، یاد رکھیے. اور نہ ہی کوئی میں عالم فاضل ہوں. ہاں دنیا کو بچپن سے وظیفے بتاتا ہوں، جس کو وظیفہ بتاتا ہوں اس کا کام ہو جاتا ہے. لیکن کہنا میں یہ چاہتا ہوں کہ میں کوئی حافظ نہیں، پھر بھی میں نے یہ صورت آپ کو زبانی سنا رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لَإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ. پڑھی نا میں، تو یہ کھانے سے پہلے بھی پڑھیں اور بعد میں بھی پڑھیں، تمہاری زندگی سے غم چلے جائیں گے. دیکھ لو، چند دن عمل کرو تمہیں پتہ چل جائے گا. اور چند دن نہ کرو، کرتے رہو، یہ زندگی کا حصہ بناؤ. تمہاری ہر پریشانی 7 نسلیں بیٹھ کے کھائیں گی، ہر پریشانی اللہ دور کرے گا. تو بہت شکریہ اپنے بھائی عمران طاہر کو. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.